बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, फौजी अदालतों का ये केस है और सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने हसन नियाजी और दीगर असीरान के हवाले से क्या हुक्म जारी किया, इसकी मुकम्मल तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के 2 जजेस के रिमार्क्स हमें क्या बता रहे हैं कि सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल रुकेगा या नहीं रुकेगा, इसकी तफसील भी आपके सामने रखेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहबाज हुकूमत पर ताबड़तोड़ हमले कर रही है, इन हमलों का मकसद क्या है और बिलावल जरदारी इन हमलों को कमीशन करने के बाद क्या हासिल करना चाहते हैं, इसका भी जायजा लेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और फिर हुकूमती मुज़ाकराती ड्रामा क्यों अपने अंजाम की तरफ बढ़ रहा है और इसकी वजह क्या बनी, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से इमरान खान के मुज़ाकरात क्यों नाकाम हुए और असल कहानी क्या है, इससे भी पर्दा उठाएंगे आज के इस प्रोग्राम में। और फिर बुशरा बीबी ने केपी के हाउस को क्यों छोड़ा और वो फिर कहाँ गई और किन लोगों की लिस्ट जो है वो तलब की गई है, इसकी मुकम्मल तफसील भी शामिल करेंगे व्यूअर्स आज के इस प्रोग्राम में। लेकिन मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अंदर मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से एक केस चल रहा है और मुझे तो खैर हैरत नहीं है। पाकिस्तान के अंदर ख्वाजा हारिस इमरान खान की तरफ से भी मुकदमात के अंदर पेश होते रहे और इस वक्त वो वजारत दिफा की नुमाइंदगी कर रहे हैं। आपको व्यूअर्स याद होगा कि कुछ दिन पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ये बात बाकायदा तौर पे कही गई कि ऑडिट करवाओ कि किस वकील को कितने पैसे दिए, तो ख्वाजा हारिस जी इज़ वन ऑफ देम। और मुझे ये बड़े बहुत ही जिम्मेदार सोर्स से ये बात बताई और कितनी फीस बताई, इस हवाले से भी मुकम्मल तफसीलात मेरे पास मौजूद हैं। तो ख्वाजा हारिस साहब जो है वो रोस्ट्रम पर आते हैं सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में और समाअत शुरू होती है और दलाइल का आगाज करते हैं। ख्वाजा हारिस साहब ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने माजी में करार दिया कि फौज के मातहत सिविलियंस का कोर्ट मार्शल हो सकता है। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने इस्तफसार किया कि मौजूदा केस में मुतासर फरीक और अपील दायर करने वाला कौन है, जिस पर ख्वाजा हारिस ने बताया कि अपील वजारत दिफा की जानिब से दायर की गई। अच्छा, अब इसमें जस्टिस जमाल मंदोखेल जो है ना, वो एक मुकम्मल पेस सेट कर रहे हैं और उनका जहन बड़ा वाजे है इस केस के अंदर। और फिर जस्टिस मुसर्रत हलाली साहिबा का आज का जो एक ऑब्जर्वेशन कहा जाए इसे या रिमार्क्स इसे कहे जाएं, उससे भी पता चल रहा है कि फैसला किस किस्म का आने वाला है और कौन सा जज किस तरफ खड़ा होगा। जस्टिस जमाल मंदोखेल ये कहते हैं कि वजारत दिफा एग्जेक्टिव इदारा है या नहीं, चूंकि ये सवाल करने का मकसद ये था कि जब कोई एग्जेक्टिव इदारा होता है ना, तो वो खुद से जज या ज्यूरी नहीं बन सकता। मिसाल के तौर पर आपने बहुत सारे केसेस देखे होंगे जो सरकार के खिलाफ होते हैं। सरकार कोई इकदाम उठाती है तो उसे अदालत में चैलेंज किया जाता है और इसी नुक्ते को आज जस्टिस जमाल मंदोखेल ने उठाया। वो ये कहते हैं कि अगर कोई जुर्म हुआ तो क्या वो खुद जज बनकर फैसला कर सकता है। सर, पाकिस्तान में तो यही हो रहा है। इस मुल्क के अंदर जो इलेक्शन कमिश्नर है उसकी तौहीन होती है तो तौहीन जिन लोगों ने की, इलेक्शन कमीशन उनको बुला लेता है कि मुंशी क्यों कहा इमरान खान के हवाले से और दीगर लोगों पर अभी भी केस पेंडिंग है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर। फिर उन्होंने ये भी कहा कि आइन में इख्तियारात की तकसीम बिल्कुल वाजे है, एग्जेक्टिव अदलिया का किरदार अदा नहीं कर सकती। लेकिन सर, ये जो पाकिस्तान में आप समेत जितने भी जजेस आइनी बेंच में बैठे हुए हैं, आपने कवानीन बना दिए, आइन के अंदर तरमीम कर दी और सारी जो पावर थी वो इस वक्त एग्जेक्टिव के पास है। तो इस हवाले से भी जरूर बताते कि आइन में एग्जीक्यूटिव और अदलिया के दरमियान जो तफरीक जिसका जिक्र आप कर रहे हैं, ये तफरीक आप लोगों को उस वक्त क्यों याद नहीं आई जब 26वीं आईनी तरमीम की जा रही थी, जब जजेस की तैनाती को हाथ में अपने रखा गया और जुडिशल कमीशन के अंदर हुकूमत ने भर्तियां ऐसी की कि ऐसे हुकूमत नवाज और इत्तेहाद नवाज जजेस को लाया जाए जो किसी और की नौकरी करे, पाकिस्तान की आवाम और इंसाफ के लिए वो काम नहीं कर रहे। तो उस वक्त आपको ये तफरीक क्यों याद ना आई। लेकिन इस फैसले में ये जो ऑब्जर्वेशन उन्होंने आज दी, इसमें उन्होंने वाजे तकसीम का हवाला दिया। फिर एक और वो बात करते हैं कि इस नुक्ते को बुनियादी आईनी सवाल करार दिया गया और उन्होंने ये भी कहा, ख्वाजा हारिस साहब इस पे जो रिएक्शन देते हैं कि
कोई और फॉरम दस्तयाब ना हो तो एग्जीक्यूटिव फैसला कर सकता है। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा, देखिए ये कैसे मुमकिन है कि मुल्क के अंदर हुकूमतें भी गलत फैसले जब करती हैं तो अदालतों का मकसद ये होता है कि उसके ऊपर नजरसानी की जाए, और अदालतें एक चेक होती हैं हुकूमत की कारकर्दगी पर इन द फॉर्म ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। और कारकर्दगी कौन सी वाली कारकर्दगी है? यानी जब आप आइन को तोड़ मरोड़ कर अपने लिए उसे ट्विस्ट करते हैं, अपने लिए उसे इस्तेमाल करते हैं, तो अदालतें इंटरवीन करती हैं। तो आज ये वो तमाम लोग आपको अपने केसेस के अंदर जब दिफा की बात आती है तो ये नजीरें पेश करते हुए नजर आएंगे। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने यह भी कहा कि कानून में इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों का फोरम मौजूद है। जस्टिस जमाल मंदोखेल ये भी कहते हैं कि कानूनी फोरम के होते हुए एग्जीक्यूटिव खुद जज कैसे बन सकता है? आर्मी एक्ट को सिर्फ मुसल्ह अफवाज के मेंबरान तक महदूद किया गया। अब ये गौर कीजिएगा कि ये किस किस तरफ जा रहा है। जमाल मंदोखेल ये भी कहते हैं कि आर्मी एक्ट को सिर्फ मुसल्ह अफवाज के मेंबरान तक महदूद किया गया। आइन के आर्टिकल 3(8) के तहत अफवाज के डिसिप्लिन और कारकर्दगी के हवाले से है। क्या फौजदारी मामले को आर्टिकल 3(8) के में पैराए में देखा जा सकता है, यानी उसे शामिल किया जा सकता है? आइन में सिविलियंस का नहीं, पाकिस्तान के शहरियों का जिक्र है। अच्छा, अब इस नुक्ते के ऊपर ना इन्होंने, ख्वाजा हारिस साहब ने इसको कैपिटलाइज करने की कोशिश की और वो इस नुक्ते को लेकर आगे बढ़े और उन्होंने आगे क्या कहा कि अफवाज पाकिस्तान के लोग भी उतने ही शहरी हैं जितना के दूसरे। सर, ये पाकिस्तान में सिविलियंस को सिर्फ नाम के सिविलियंस हैं, आम शहरी, लेकिन इनको कोई शहरी नहीं समझता। भेड़ बकरियां समझा जाता है, रेवड़ समझा जाता है, उनके हकूक की बात नहीं होती। लेकिन आज अदालत में उसी आइन का हवाला देते हुए पाकिस्तान की अफवाज को भी एक कहा गया कि जनाब ये भी उतने ही शहरी हैं। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने फिर ये कहा कि यही तो सवाल है कि अफवाज पाकिस्तान के लोगों को बुनियादी हकूक से महरूम किया जा सकता है और कैसे किया जा सकता है। ख्वाजा हारिस ने कहा कि बुनियादी आइनी हकूक की बुनियाद पर आर्मी एक्ट को चैलेंज नहीं किया जा सकता, जिस पर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने सवाल उठाया कि कोई शहरी फौज का हिस्सा बन जाए तो क्या बुनियादी हकूक से हाथ धो बैठता है। अब ये कह रहे हैं कि जनाब देखें, बुनियादी हकूक की जो तफरीक आप कर रहे हैं, जितने आम शहरियों के हकूक हैं इसी तरह ये फौज के भी उतने ही हकूक हैं और ये आइन उनके ऊपर भी लागू होता है। सर, मसला ये है कि आपने एक डिफरेंट स्टेट बना ली, एक डिफरेंट अदालत बना ली, और उस अदालत के क़याम का मकसद ये था कि आप वहां पर सिर्फ फौज के लोगों का ट्रायल करेंगे। लेकिन जब आप उसके अंदर फौजी अदालतों में आम शहरियों को उठाकर लेकर जाएंगे तो खराबी पैदा होगी। और यही पूरा मुकदमा है जिसके ऊपर इस वक्त कुछ जजेस बैठकर खेल रहे हैं। बोलते उसे जमाल मंदोखेल और मुसरत हलाली हैं, लेकिन बाकी जजेस किसी और के साथ हैं। ये आपने बात याद रखनी है। और यही वो नुक्ता है, यानी पाकिस्तान में आम शहरियों के लिए जो आम अदालतें बनाई गई, या तो फिर आप उनको बंद कर दें और तमाम कोर्ट्स को मिलिट्री कोर्ट्स यानी सुप्रीम मिलिट्री कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का दर्जा दे दिया जाए। तो ये इस नुक्ते से और इस एंगल से अब आपको इस केस को ये लोग जो हैं वो देखते हुए नजर आएंगे। व्यूअर्स, जस्टिस मुसरत हलाली साहिबा ने फिर इसके ऊपर जवाब दिया और कहा कि जी मसला तो यही है, और सादा सा सवाल है कि अगर वो शहरी आर्मी एक्ट में दर्ज जुर्म का मुर्तकिब हुआ तो ट्रायल चलेगा, सिर्फ चौकी के बाहर खड़े होने पर कुछ नहीं होगा। अच्छा जी, इख्तिताम पर हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब रोस्टम पर आए, उन्होंने कुछ बातें कही जिस पर जस्टिस अमीनुद्दीन साहब जो थे वो एकदम से हरकत में आए और उन्होंने कहा कि अब आप आकर यहाँ पर सियासी बातें करेंगे। तो उन्होंने कहा जी कि मैं कोई सियासी बात नहीं करूंगा, सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि मेरे बेटे समेत बाकी जितने भी मुल्जमान थे उन्हें जेल में मुंतकिल कर दिया गया, लेकिन उनको वो सहूलियात नहीं दी जा रही जो जेल मैनुअल के मुताबिक कैदियों को देनी चाहिए। उनके साथ वही सलूक किया जा रहा है जो मिलिट्री तहवील में किया जाता रहा, और आम कैदियों को वो जो हकूक हासिल होते हैं उन्हें उन हकूक से भी महरूम रखा जा रहा है। अब इसके ऊपर अदालत ने जी एडवोकेट जनरल पंजाब से एक तो रिपोर्ट तलब कर ली है और इसके ऊपर पूछा है कि बताया जाए कि क्या हो रहा है। लेकिन इसमें जो सबसे अहम नुक्ता था कि आप रिपोर्ट तो तलब करते हैं, कोई आकर ये तो नहीं कहेगा कि नहीं जी हसन नियाजी पर जुल्म हो रहा है, बाकी लोगों पर भी जुल्म हो रहा है और हम इसे कंफर्म कर रहे हैं। उन्होंने तो वही रिपोर्ट देनी है। यहाँ पर इमरान खान के साथ जो कुछ होता रहा और बाकायदा तौर पर कुछ हल्के इसके अंदर मुलविस हैं, लेकिन आपको याद होगा कि एक मॉनिटरिंग जज भी लगाया गया था और उसका काम ये था कि उसने जाकर अदालत जो बनाई गई है वहां देखना था कि इमरान खान के वकुला को अंदर जाने दिया जाता है नहीं दिया जाता। वो कहाँ पर है? आज तक कोई रिपोर्ट आपने इस हवाले से देखी? कोई रिपोर्ट आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि निजाम को इसी तरह ये लोग चला रहे हैं। हफीजुल्लाह नियाजी साहब ने एक और नुक्ता भी उठाया, ये बहुत ही अहम है
کہ آپ نے جو سزائیں سنائی اس کی وجوہات نہیں بیان کی فیصلے کے اندر، تو پھر کیسے پتہ لگے گا اور کس کو چیلنج کیا جائے گا؟ صرف یہ کہا جائے گا کہ دیکھیں جی ایک عدالت کی طرف سے، ملٹری کورٹ کی طرف سے سزا سنا دی گئی، اور آپ کس بنیاد پر اسے کاؤنٹر کریں گے یہ بھی کسی کو نہیں معلوم۔ عام طور پہ ہوتا کیا ہے جب کوئی سزا سنائی جاتی ہے تو ایویڈنس کی بنیاد پر، اور جو قانون اس حوالے سے کیا کہتا ہے، سزا سنا دی جاتی ہے، اس کا تعین کیا جاتا ہے کتنے سال کی اور سزا کی نوعیت کیا ہوگی۔ لیکن یہاں پر جو قانون توڑا گیا اور کس قاعدے قانون کو آپ بطور ریفرنس اس کے دفاع میں پیش کر رہے ہیں، اس کا بھی حوالہ نہیں دیا گیا۔ تو یہ تمام چیزیں آپ سپریم کورٹ پاکستان میں جی رکھی گئی ہیں، لیکن لگ یہ رہا ہے جی کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ پاکستان کی حکومت کے حق میں آئے گا، وزارت دفاع کے حق میں آئے گا، اور ملٹری کورٹس کے اندر سیولینز کے ٹرائل کو جائز قرار دے دیا جائے گا۔ پھر میں آپ کو ایک اور بھی خبر دے دوں، اور یہ خبر جو ہے وہ بلاول زرداری صاحب کے حوالے سے ہے، اور پھر آپ کو اسد کیسر صاحب نے جو باتیں کہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سلمان اکرم راجہ مذاکراتی کمیٹی پر جو گفتگو کریں یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے جی اب اعلان جنگ کر دی ہے، اور بلاول زرداری صاحب نے باقاعدہ طور پہ کمیشن کر دیا ہے ساری کرٹیسزم کو، اور کہا ہے کہ جاؤ جا کر توپوں کا رخ جو ہے وہ حکومت کی طرف کر دو۔ ذرا یہ بتاتے ہیں کہ پارٹی کے اندر تفصیل سے اس پر مشاورت ہوئی، اور کہا گیا کہ حکومت جب بھی کوئی غلط پالیسیز بنائے گی ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہم اس کے اوپر تنقید کریں گے۔ ویورز، یہ تنقید پنجاب میں بھی چانسلرز کی تقرری کے حوالے سے آپ نے دیکھی، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ڈسٹریبیوشن آف فنڈز ہیں کہ چاروں صوبوں کے جو فنڈز کی تقسیم کا معاملہ تھا، یہ مل کر ہم کریں گے، اس کے اوپر بھی آپ نے تنقید دیکھی، اور پھر جو پانی کا مسئلہ ہے اس کے اوپر بھی آپ نے تنقید دیکھی۔ تو بہت سارے ایسے معاملات ہیں جہاں پر وفاق اور پیپلز پارٹی آمنے سامنے ہے۔ اتحادی تو یہ ضرور ہے، لیکن ان کو یہ وہ پروٹوکول حاصل نہیں ہے جو یہ چاہتے تھے، اور اپنی ایک ایک کر کے شرائط جو ہیں اسے پورا کیا جا رہا ہے۔ اس میں ایک اور چیز بھی یہ ہے کہ حکومت کی جو خراب کارکردگی ہے اس کا برڈن یہ نہیں اٹھانا چاہتے، اور پچھلے کچھ ایک ہفتے کے اندر آپ نے جو کیمپین دیکھی ہے شرمیلہ فاروقی، شازیہ مری، باقی جتنے بھی لوگ ان کے ہیں، وہ مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ بلاول بہت جلدی پاکستان کے وزیر اعظم ہوں گے۔ تو اس کے پیچھے یہ بھی ایک آپ کو کام ہوتا ہوا نظر آئے گا، یعنی ان کی کوشش ہے کہ کسی طرح بلاول کو ڈرائیونگ سیٹ پہ بٹھایا جائے، اور اس سے پہلے یہ ضروری ہوگا نا کہ آپ جتنی تنقید کر سکتے ہیں آپ اتنی تنقید کریں۔ پھر میں آپ کو نا ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ اسد کیسر صاحب نے اب سے کچھ ہی دیر پہلے جی ایک ٹویٹ کیا، اور انہوں نے عمران خان کے حوالے سے کچھ باتیں کہی ہیں کہ خان صاحب سے رابطہ نہیں کروایا جا رہا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ کمیٹی بنائی گئی تھی تو عمران خان نے کہا تھا کہ مجھے ایکسیس چاہیے اپنے لوگوں تک، اور ہم بات کر سکیں اگر آپ واقعی سنجیدہ ہیں۔ اور مذاکراتی کمیٹی میں شامل پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی لوگ ہیں انہیں عمران خان سے ملنے نہیں دیا جا رہا، اور دوسری طرف حکومت ڈیلنگ ٹیکٹکس اپنا رہی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ چونکہ جہاں سے انہیں نوڈ ملنی ہے وہاں سے انہیں اجازت نہیں دی گئی۔ دیکھیں، یاد رکھیے گا کہ یہ مذاکرات ایک دکھاوا تھا، اصل مذاکرات کہیں اور ہو رہے تھے، جہاں پہ ناکامی ہوئی۔ اس کے بعد خان صاحب کی ایک بیان آ گیا، اور بڑا شدید قسم کا بیان آیا، جس میں انہوں نے وزیر اعظم پاکستان کو اردلی کہہ کر پکارا، اور پھر اردلی کی ڈیفینیشن آپ جا کر دیکھ بھی سکتے ہیں ڈکشنری میں اصل میں ہے کیا، اور میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں تفصیل کے ساتھ بتایا کہ اردلی کسے کہتے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں کیوں ہو رہی ہیں؟ کیونکہ جو ڈیل کی آفر کروائی گئی کہ ٹھیک ہے آپ بنی گالا ہم آپ کو بھیج دیتے ہیں، لیکن وہاں جا کر آپ نے خاموش رہنا ہے۔ تو خان صاحب نے کہا کہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ میں وہاں جا کر خاموش ہوں، اور مجھے یہ ایسی ڈیل نہیں چاہیے، تمام اسیران کی رہائی کی بات کریں۔ تو سر اسی لیے پہلے جو مذاکرات کامیاب نہیں ہو سکے، اگر وہاں پر بریک تھرو ہو جاتا نا تو پھر یہ جو سامنے جتنے بھی آپ کو چہرے نظر آ رہے ہیں ان کے ذریعے اس ڈیل کو امپلیمنٹ یہ کروا دیتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اسد کیسر صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی کے اراکین بار بار حکومت کو یاد دہانی کروا رہے ہیں، اور یہ پبلکلی یاد دہانی کروائی جا رہی ہے۔ اب عمران خان سے ہماری ملاقات کروائیں یا نہ کروائیں، اور اگر یہ نہیں کرواتے تو اس سے پتہ چیز چل رہا ہے کہ حکومت بالکل بھی سنجیدہ نہیں ہے۔ بیوز، اب دیکھنا یہ بھی ہوگا کہ حکومت کتنی دیر اس پورے پروسیس کو جو ہے وہ لٹکاتی ہے۔ لیکن میں آپ کو نا اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو بیان سلمان اکرم راجہ صاحب کا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ گولی کیوں چلائی، اور یہ پیغام انہوں نے دیا آج میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سپریم کورٹ پاکستان کے باہر، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ گولی چلی ہے یقیناً، اور اس گولی کا حساب آپ کو دینا ہوگا، خون بہا یہاں، اس خون کا حساب دینا ہوگا۔ لوگ گمشدہ ہیں، ہمارے جو بنیادی اور سیاسی حقوق ہیں وہ دنیا
کو ہم بتائیں گے، اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ پاکستان اس وقت فسطائیت کی تاریکیوں میں دھنستا چلا جا رہا ہے۔ میں بھی آپ کو نا ایک جاتے جاتے خبر یہ بھی دے دوں، یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ تھی، اور جو فیک نیوز ہے اس سے نمٹنے کے لیے دو اقدامات ہوئے۔ ایک تو یوٹیوب نے جی ایک اقدام یہ کیا ہے کہ آج کے بعد اب کوئی بھی جو فیک تھمبنیل لکھے گا، یعنی کلک بیٹ سا بناتے ہیں نا کہ جو آپ نے خبر لکھی اور جب آپ ویڈیو اوپن کرتے ہیں تو اس میں ویسی چیزیں کچھ بھی نہیں ہوتی، تو اس کے اوپر یوٹیوب ایکشن لے گا، اور کوئی اب ایسی خبر آپ نہیں چلا سکیں گے جس کے اندر سچائی نہ ہو۔ تھمبنیلز کے اندر اگر مس ریپرزنٹیشن آف فیکٹ ہے تو اسے اب باقاعدہ طور پہ یوٹیوب خود جو ہے دیکھ رہا ہے۔ انڈیا میں کافی دیر سے کام ہو رہا تھا، اور لوگ پیسہ بنانے کے لیے غلط خبریں لگاتے ہیں، اور آپ ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ وہ خبر کہاں پہ ہے۔ میں آپ کو اس کی چھوٹی سی اگزامپل دے دیتا ہوں۔ خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے پچھلے 1.5 برس میں ہم نے بہت ساری ایسی خبریں دیکھی جس میں ٹارگٹ سیٹ کیے گئے، تاریخیں تک دے دی گئی، لیکن وہ ویسے چیزیں نہیں ہو سکی۔ تو لوگ اکثر ہم سے یہ پوچھتے ہیں کہ جناب خبریں جو ہیں آپ کو معلوم ہی نہیں ہیں اور میڈیا پہ ہی چل رہا ہے۔ جب ہم سوال کرتے ہیں ان سے کہ کہاں عمران خان کی رہائی جو ہے وہ تاریخ آ گئی، تو ایون کہ ہماری اپنی فیملیز ہمیں بتاتی ہیں کہ آپ زیادہ لوگ جو ہیں اپڈیٹ نہیں ہیں، عمران خان فلاں تاریخ کو جو ہے وہ رہا ہو رہے ہیں۔ تو ہم جب جا کر اس خبر کو دیکھتے ہیں تو پتہ ہی چلتا ہے کہ یہ صرف کلک بیٹ ہے، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، کیونکہ خان صاحب کی رہائی کسی تھمبنیل کے مرہون منت تو نہیں ہے۔ عمران خان کی رہائی جو ہے وہ اس وقت ہوگی جب پاکستان کے طاقتور حلقے عمران خان کے وجود کو تسلیم کر لیں اور ان کی صلح ہو جائے، اور پاور کوریڈور سے یہ سمجھ لیں کہ انہیں احساس ہو جائے کہ پاکستان کا جو نظام ہے وہ عمران خان کے بغیر نہیں چل سکتا۔ ابھی تو وہ کوشش کر رہے ہیں نا، لیکن عمران خان کی رہائی کسی تھمبنیل کی مرہون منت نہیں ہو سکتی جو ہم پاکستان کے اندر دیکھتے ہیں۔ اب حکومت نے جی اس حوالے سے کیا کیا ہے، 750 ملین بجٹ میں یہ پیسے رکھ دیے ہیں جی، اور اس کے علاوہ اپروو 2 بلین ورتھ آف ایڈیشنل فنڈز ٹو فائٹ فیک انفارمیشن اگینسٹ دا اسٹیٹ انسٹیٹیوشن آلسو ڈائیورٹڈ نیئرلی 750 ملین فرام بجٹ۔ تو یہ اقدامات حکومت بھی اٹھا رہی ہے۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ فیک نیوز، اس کا جی ایک نقصان بھی ہوتا ہے۔ نقصان کیا ہوتا ہے کہ آپ کوئی اچھا بھی کام کر رہے ہو نا، مثال کے طور پر پاکستان کی سب سے مقبول لیڈر کی رہائی کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو بار بار آپ لکھیں گے کہ فلاں تاریخ کو آ رہے ہیں اور وہ جلدی رہا ہوں گے، بڑا فیصلہ آ گیا، اسی قسم کے تھمبنیلز آتے ہیں، اور اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ لوگ پھر آپ کی بات کو سچ نہیں سمجھتے، اور اوورآل جو کوز ہے اس کو نقصان پہنچتا ہے۔ خبر دی جائے، لیکن ہم نے اوور دا ایئرز یہ دیکھا کہ جس طرح شام کا اخبار پاکستان کے اندر ہمیشہ مختلف ٹریفک سگنلز پہ بکتا تھا ماضی کے اندر، تو اسی طرح کے تھمبنیلز آج ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ تو اس چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یہ کام کیا جائے گا۔ فیک نیوز سے جی کوئی بھی بچ نہیں پاتا، ہر شخص جو ہے اس کا اس کے اوپر اثر ہوتا ہے فیک نیوز کا، اور یہ نقصان اتنا زیادہ ہے کہ کوئی امیجن بھی نہیں کر سکتا کہ فیک نیوز ہماری زندگی ان کو کس طرح تباہ کر رہی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے۔